आजा बिस्तर लप, बिस्तर लपेट दो। लुफ़ुल फराश तैराकी लुफ़ुल सीखो। फिराश नहीं है, ताल्लमिस लुफ़ल फिराशा, लुफ़ल फिराशा। लुफ़ लुफ़ल फराश तैराकी सीखो। ताल्लमिस सिबाहत हक की पैरवी करो। इत्तबिल हक कलम लो। खुज़ल कलम खाना खाओ। कुल ताम सुबह वर्जिश करो। तरैयत सबाहन फजर की नमाज पढ़ो। सल्लिल फजर इबारत पढ़ो। इकरल इबारत कॉलम को हम्म, नीचे करने की जरूरत है। हम्म, कॉलम को नीचे जी। करो अद्दिल ज़कात अपना सर ढांक लो। गित्ते रैसे तक غث नहीं غط गित्ते غط रैसे का غث नहीं غط है। रत गत्ते रैसे का अपना सर ढांप लो। फिर आगे वो ताज्जल जल्दी करो। हम्म, चलो ये लाइन कौन पढ़ेंगे? अच्छी तरह सोचो। अच्छा मैं पढ़ूं। बढ़िया। तफक्कर जय्यदन बड़े का एहतराम करो। इहतरमिल कबीर उसमें रगबत रखो। इरगब फी इससे उससे एराज करो। इरगब अन थोड़ा आगे जाओ। तकद्दम कलीला टिकट खरीद लो। इश्तरत तज़किरा मुझे याद दिलाओ। हम्म, अस्करनी पत्थर फेंको। इरमिल ذكر हजर ذكرني ज़क्किरनी पत्थर फेंको। इरमिल हजर हिजर कसम खाओ। अक्सिम बिल्लाह कपड़े सी दो। और खित्तिल कुमाश खत कपड़े नहीं है, काटो। शतूल का माशा काफ शद नहीं है। अजी खित्तिल कुमाश है कपड़े सी दो। एक खतुल नहीं है, तैल खतुल का कुमाश माशा, खतुल का माशा। खित जी खित्तिल कुमाश है। खित्तिल खत शद कुमाश है। नहीं देना है ना, खतुल का माशा। खित्तिल कुमाश है कपड़े सी दो। हाँ। एक तैल कुमाश है। हम्म, कपड़े जी। काटो। एक तैल कुमाश है। फौरन निकल जाओ। उखरज उखरज हालन हम्म, अगर कॉलम नीचे करने की जरूरत है। किताबें हम्म, तकसीम करो। वज़िल वज़िल कुतुब और दूसरा कसिमिल कुतुब। फूल सूंघो। शुम्म शुम्म ज़हरा ज़हरत कपड़े तब्दील करो। बदलिल मलाबिस उसके पास जाओ। इज़हब इलह लाइट जलाओ। हम्म, नव्विरिल मिसबाह उसी का दूसरा लफ्ज़ है। औ के दिल मिसबाह। प्योर सती शुरू करें, हाँ? जी, शुरू करें कोई शादी। जी हज़रत मैं शुरू करूँ। जी शुरू करें। अच्छी तरह सोचो। तफक्कर जय्यद बड़े का एहतराम करो। इहतरीमिल कबीर उसमें रग़बत हम्म, रखो। इरग़ब फ़ीही इससे एराज़ करो। इरग़ब अन्हु थोड़ा आगे हो जाओ। तक़द्दम क़लीला हम्म, टिकट खरीद लो। इश्तरिस तज़किरा मुझे याद दिलाओ। ज़क्किरनी पत्थर फेंको। इरमिल हजरा कसम खाओ। अक़सिम बिल्लाह कपड़े सी दो। खितिल कमाशा कपड़ा काटो। इक़्ताइल कमाशा फौरन निकल जाओ। उखरुज हालन किताबें तक़सीम करो। तमाश नहीं है, कुमाश है, कुमाश, कुमाश। कुमाशा हम्म, उखरुज हाला किताबें तक़सीम करो। वज़्ज़िइल कुतुबा दूसरा क़स्सिमिल कुतुबा फूल हाँ, सूंघो। शुम्मस ज़हरता कपड़े तब्दील करो। बद्दिलिल मलाबिसा इसके हम्म, पास इसके पास जाओ। इज़हब इलैहि लाइट जलाओ। हम्म, नव्विरिल मिस्बाह अवक़िदिल मिस्बाह हम्म, प्योर सती। हजरत मैं सुना दूं? जी सुनाए। हाँ, ये वाला सुनाए।
اپنا سر ڈھانک لو. اپنا سر ڈھانک لو. غطی رأسک. غطی رأسک. غطی رأسک. زکوٰۃ ادا کرو. اد الزکاة. عبارت پڑھو. اقرأ العبارہ. فجر کی نماز پڑھو. صلی صلاۃ الفجر. صبح ورزش کرو. تریز صباحا. جی. کھانا کھاؤ. اکل الطعام. کل قلم الطعام. لو. جی. کل الطعام. کل الطعام. کل الطعام کھانا کھاؤ. قلم لو. قلم لو. خذ القلم. جی. حق کی پیروی کرو. اتبع الحق کا. تیراکی سیکھو. تعلم السباحہ. تعلم السباحة. جی. تعلم السباحہ. السباحة. سباحت. بستر لپیٹ دو. لف الفراش. لفونی لف الفراش. لف الفراش. جی بستر لپیٹ دو. اس کو توڑ دو. اکسر ھذا. صفیں درست کرو. صف الصفوف. قرآن کی صف تلاوت کرو. الصفوف نہیں، سوي الصفوف. واو ہے، سوي الصفوف. اچھا سوِ الصفوف. اور قرآن کی تلاوت کرو. اقرأ القرآن الکریم. اچھا بدلہ دو. اجزی خیرن. اجزی خیرن. اور گنا چوسو. گنا مسل مسل نہیں، مسل. مسل. اگر گنے کو کیا کہیں گے؟ مسا نہیں بھائی، مسا. مسل قصبہ. قصبہ. جی مسل قصبہ. پانی سے غرارہ کرو. تغرغر بالماء. گلاس رکھ دو. زائل کاس. دروازہ بند کر دو. سد الباب. سد الباب. دروازہ بند کر دو. ٹھیک ہے، تو کل جو ہے نا سارا ساتھی مجھے یہ تینوں پیج بھی سنائیں گے، اور اس کے علاوہ جو طریقۃ الاسریہ ہے اس کے عبارت آگے نیا سبق جو ہے نا وہ حل کرے. وہ کون سا سبق ہوا ہے؟ طریقۃ الاسریہ کا کون سا سبق ہو گیا؟ اس کا حضرت دیکھنا پڑے گا. ابھی دیکھ رہے ہیں کہ کون سا سبق ہوا ہے. کیا 45واں تھا شاید، مجھے بھی کنفرم نہیں ہے استاد. جی حضرت یہ ہے الدرس الرابع والاربعون. نہیں، الدرس السادس خامس والاربعون ہے جی. صفحہ نمبر 96. 96 صفحہ. اچھا، یہ کون سا درس الدرس الخامس والاربعون. اچھا یہ ہو گیا یا کل پڑھیں گے؟ یہ حضرت کل پڑھیں گے. میرے پاس تو بس یہ الدرس الرابع والاربعون یہاں تک تھا. جی میرے پاس بھی ٹھیک نشانی ہے، یہاں تک لگی ہے. بس ٹھیک ہے. 19. الدرس الخامس والاربعون. الدرس الخامس والاربعون یہ بھی حل کر کے ساتھی آ جائے سارے ساتھی. اور یہ تین پیج جو ہے نا اس کی دہرائی کرا. جو تین پیج آپ لوگوں نے پڑھے ہیں نا اس میں الفاظ معنی جو ہے اس کی دہرائی بھی کرے. ٹھیک ہے، صحیح. السلام علیکم. وعلیکم السلام.